औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली। मैं हूं मोहम्मद इरफान और आप सब देख रहे हैं मेरा अपना यूट्यूब चैनल इरफान अराई व्लॉग। मैं उम्मीद करता हूं आप सब खैर आफियत से होंगे और दुआ करता हूं आप सब खैर आफियत से रहें। आज का मैं छोटा सा व्लॉग शुरू करता हूं अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से, जो बड़ा मेहरबान है, निहायत रहम वाला है, करम फरमाने वाला है और सत्तारुल अयूब है। साथ ही मैं नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात एक दस्तूर पाक पढ़ूंगा, आप सब भी पढ़ लीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। जी तो मेरे प्यारे यूट्यूब फैमिली, मुझे गांव से आए हुए दोबारा अपने काम पे आज हो गए हैं 1 महीना और 22 दिन। इंशाल्लाह मुझे छुट्टी मिल गई है, 1 हफ्ते की मैंने छुट्टी जाना है। टिकट वगैरह मेरी बुक हो गई है, ऑनलाइन मैंने बुक करा ली थी, तो रात 11:15 बजे की मेरी टिकट है। तो सोचा मैं जा रहा हूँ सफ़र पे, अपनी यूट्यूब फैमिली से भी मैं शेयर करूँ। और दौरान सफ़र आपको पता है बस में कहीं जगह पे नेट पैकेज में जब जाता हूँ गांव के लिए, तो इधर से रावलपिंडी से मैं अपना कर लेता होता हूँ। तो इस बीच अगर किसी की कोई वीडियो रह जाए तो ये ना कहे कि जी इरफान भाई हमारी वीडियो पे नहीं आए और हम भी नहीं जाते। इंशाल्लाह जब मैं गांव पहुंचूंगा या रास्ते में नेट की जहां स्पीड सही होगी वहां पे मैं इंशाल्लाह आप दोस्तों की जो है ना वीडियो ज़रूर देखूंगा। और मैं सफ़र पे जा रहा हूं, मैं दुआ करूंगा जितने भी मेरे बहन भाई यूट्यूब पे काम कर रहे हैं अल्लाह ताला सबको कामयाब करे। आप लोग मेरे साथ जुड़े रहिए। इंशाल्लाह मैं जब गांव जाऊंगा तो अच्छे जो है ना वीडियो बनाऊंगा। ये व्यू देख लें, रावलपिंडी का आखिरी जो है ना व्यू का मैं ये बना रहा हूँ व्लॉग। फिर ज़िंदगी का क्या पता, रावलपिंडी आना नसीब हो कि ना हो। ये देखें जी, बहुत प्यारा माहौल है माशाल्लाह से। हल्के हल्के बादल भी आसमान पे आए हुए हैं, आप सब देख सकते हैं। तो अगर किसी दोस्त बहन भाई ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरा चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मेरे प्यारे यूट्यूब फैमिली, आप लोग जो है ना मेरे साथ बहुत तावन कर रहे हैं, मेरी बहुत सपोर्ट कर रहे हैं। मैं आप सबका भी शुक्रगुजार हूँ। जो मेरे साथ नए आ रहे हैं, कल आए आज आए या जब भी पुराने जो भी हैं सबसे जो उनका भी मैं शुक्रगुजार हूँ। सब मेरे साथ माशाल्लाह से बहुत तावन कर रहे हैं। मुझे बहुत जो है ना तरक्की मिल रही है आप बहन भाइयों को तावन और अल्लाह पाक के फजल करम से। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, ये देखें फैली अल्लाह पाक के करम से हमारे टमाटर पे ये करीब से देख लें फूल भी आ गए। ये देखें माशाल्लाह से, ये प्यारी प्यारी खुशबू है टमाटर के फूलों की। तो मैं छुट्टी जा रहा हूँ, इसको मैं आज जाते हुए आखिरी पानी लगा जाऊँगा। पीछे बारिश वगैरह भी हो जाएगी। 8 दिन की मेरी छुट्टी है। ये देखें जी, ये मैं हूँ और ये हमारा टमाटर साहब है। तो जब ये लग जाएंगे ना तो आप सब के लिए फ्री होंगे। मैं जो है ना आप सबको फ्री दूंगा, कोई पैसे नहीं होंगे इंशाल्लाह। और आप ऐसे ही खुश रहें जैसे हम आज खुश हैं घर जाने की खुशी में। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे। तो कुछ और भी मैंने जो है ना शेयर करना है आप बहन भाइयों से। इससे पहले मैंने एक और बात आप बहन भाइयों से शेयर करनी है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, मैं गया था, एक हमारे बहुत ही काबिल एहतराम दोस्त हैं, भाई हैं, उनकी एलवी पे गया था। वहाँ पे कुछ ऐसे यूट्यूबर बैठे हुए थे जिन्होंने जाली इंटरव्यू दिए हैं, फेक इंटरव्यू दिए हैं फेम हासिल करने के लिए। वो मुझे कह रहे थे जी हम आपके साथ ये कर देंगे वो कर देंगे, आपको झूठा साबित कर देंगे, आप वो शौक़ पूरा कर लें। मैं मोहम्मद इरफान आप दोनों भाइयों को चैलेंज देता हूँ, अगर आप सच्चे हैं, वाकई आप लोगों का जो है ना कहानियाँ सच्ची थी, आप जाएं मस्जिद में पूरा भी न जाए, मस्जिद के दरवाजे के पास आप खड़े हो जाएं। पूरा मस्जिद को बीच में नहीं लाता, ठीक है। अगर आप में हिम्मत है सच बताने की, आप जाएं मस्जिद के दरवाजे के पास। आप मुसलमान हैं, ज़रूर नमाज़ पढ़ते होंगे, मस्जिद में जाते होंगे। मैं ये नहीं कहूँगा जी मैं बड़ा हाजी हूँ, नमाजी हूँ, हाजी सनाउल्लाह हूँ। आप लोग पढ़ते होंगे नमाज, मुसलमान है माशाल्लाह से आप लोग। तो मेरा आप दोनों को चैलेंज है, आप जाए मस्जिद के दरवाजे के पास खड़े होकर कहें पूरी यूट्यूब फैमिली को कि ये अल्लाह पाक का घर है। हदीस पाक में आता है दुनिया में सबसे अच्छी जगह जो है ना मस्जिद है, ठीक है।
مسجد ہے، مسجد سب سے افضل ترین جگہ ہے دنیا کی، آپ جائیں مسجد کے دروازے کے پاس کھڑے ہو کے، یہ جیسے اب یہ دیوار ہے، آپ ایسے ہاتھ لگا کے کہہ دیں کہ یہ مسجد کے دروازے کو ہم نے ہاتھ لگایا ہوا ہے، ہماری کہانیاں سچی ہیں، کوئی ہم نے فیک سٹوری نہیں لگوائی، کوئی فیک یا جھوٹا انٹرویو نہیں دیا، ٹھیک ہے؟ پھر آپ کریں ہمت، پتہ چل جائے گا کون جھوٹا ہے کون سچا ہے، ٹھیک ہے جی؟ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، میں نے ایک اور ضروری بات بھی آپ بہن بھائیوں سے میں نے شیئر کرنی ہے، انشاءاللہ وہ بات اور میرا طریقہ اور جو میں آپ کو انفارمیشن دوں گا انشاءاللہ آپ سب بہن بھائیوں کو پسند آئے گی۔ جی تو میری پیارے یوٹیوب فیملی، وہ انفارمیشن یہ ہے، جب میں راولپنڈی سے اپنے شہر لودھرا جاتا ہوں، لودھرا اپنے ضلع، میرے اپنے پیارے شہر، سبھی پاکستان کے شہر ماشاءاللہ سے پیارے ہیں، تو کھانے پینے کی چیز میں ادھر سے ہی لے لیتا ہوں، کیونکہ ادھر سے ہی چیزیں پرچیز کرنے سے جو ہے نا سستی پڑتی ہیں۔ اب یہ ایک ہے جی فنگر، منی فنگر، یہ چاکلیٹ ہے، یہ 10 روپے کا ہے، اگر آپ وہیں موٹر وے پہ جہاں ریسٹ ایریا میں بسیں جا کے رکتی ہیں، یہ آپ کو 20 روپے کا دیں گے، اور یہ ویفر ہے، ویفر بسکٹ، یہ اوپر لکھا ہوا 10 روپے، یہ بھی آپ کو وہاں سے کم از کم 30 روپے کا دیں گے، یہ میں نے 4 لیے ہیں، یہ دیکھیں یہ جو ہے نا 80 روپے کی ہے، اور یہ ٹاپس جوس کا ڈبہ ہے، ٹھیک ہے جی، یہ 20 روپے کا ہے، وہ آپ کو راستے میں یہ والا 50 کا اور 60-70 روپے کا آپ کو نیسلے کمپنی کا جو وہ دیں گے۔ یہ جو ہے نا میں نے مونگ پھلی کا پیکٹ لیا ہے، یہ بھی 30 روپے کا ہے، اور یہ بھنے ہوئے چنے ہیں، ٹھیک ہے جی، یہ بھی 30 روپے کا ہے۔ اس کے بعد یہ میں نے 2 لیے ہیں مونگ پھلی کے پیکٹ، 3 ڈبے جوس کے ہیں۔ اس کے بعد جناب میں نے لی ہے ریوڑی، یہ بھی 2 میں نے پیکٹ لیے ہیں، یہ 30 روپے کے ہیں۔ اس کے بعد یہ مکس میوہ ہے، اس میں ناریل گری ہے، کشمش، مونگ پھلی، یہ بھی 3 میں نے پیکٹ لیے ہیں 30 روپے کے، ٹھیک ہے جی۔ یہ ٹوٹل سامان جو ہے نا مجھے 400 روپے پہ ملا ہے، ٹھیک ہے جی۔ دیکھ لیں کتنی بچت ہو جاتی ہے، اور بچت ہر کسی کو کرنی چاہیے، جس کے پاس زیادہ پیسہ ہے یا تھوڑا جو مزدور ہے، تو میں ڈیو بس پہ جاتا ہوں، تو جب میں گاؤں سے آیا تھا ان دنوں میں ٹکٹ تھی 1720 کی، اب 1820 کی ہو گئی ہے۔ خیر انسان آتا ہے کماتا ہے، اپنی جان پہ بھی لگانے چاہیے، یہ میرا مقصد تھا۔ آپ سب بہن بھائی کافی لوگ سفر پہ رہتے ہیں، تو آپ جب اپنے گاؤں گھر شہر جہاں سے بھی نکلیں، آپ اپنے شہر سے بس اڈے سے بھی پہلے جو ہے نا چیزیں پرچیز کر لیں، یہ عام شاپ سے یا بڑے جنرل سٹور سے۔ بس پہ بھی جو شاپ ہوتی ہیں نا وہ بھی کچھ جو ہے نا ریٹ بڑھاتے ہیں، تو آپ عام شاپ سے لیا کریں، انشاءاللہ بچت ہوگی۔ جی تو میرے پیارے بہن بھائیوں، میں نے جو آپ لوگوں کو انفارمیشن دی ہے وہ بھی انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی، اور آپ عمل بھی کریں گے، عمل کریں گے انشاءاللہ، چاہے آپ کے پاس پیسے زیادہ ہیں یا کم ہیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا، ٹھیک ہے میرے پیارے بہن بھائیوں۔ ایک بار پھر میں آپ سب کا شکر گزار ہوں، آپ سب میرے ساتھ بہت تعاون کر رہے ہیں، آپ کے تعاون سے میں آگے بڑھ رہا ہوں اور بڑھوں گا انشاءاللہ، میں بھی آپ سب کے ساتھ ہوں اور ساتھ رہوں گا، ٹھیک ہے۔ میرا کسی سے نہ کوئی جھگڑا ہے، نہ لڑائی ہے، نہ کسی سے کوئی دشمنی ہے، نہ میں کسی سے ڈرتا ہوں، ہم سب کے ساتھ ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، میں اپنے ویڈیو کا کرتا ہوں اینڈ اس دعا کے ساتھ، جو اسپتالوں میں گھروں میں جہاں کہیں بھی بیمار ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بھی شفا دے، میرے بھی بڑے بھائی بیمار ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی شفا دے، جتنے میرے دوست احباب بہن بھائی رشتہ دار کسی وجہ سے پریشان ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی سب پریشان دور فرمائے، جن کی اولاد نہیں اللہ پاک ان کو صحت اولاد کرے، جن کے رشتے نہیں ہو رہے اللہ پاک کرم فرمائے، ان کے اچھی جگہ رشتے ہو جائیں، روزگار کی وجہ سے پریشان اللہ تعالیٰ کرم فرمائے، ان کو روزگار لاتے ہیں، اور جتنے میرے پاکستانی بہن بھائی مجھ سمیت پاکستان میں رہ کے روزی کما رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی بھی پریشانیاں دور فرمائے، سب کو سلامت رکھے۔ جتنے میرے بہن بھائی پاکستان سے باہر ہیں، میرے ان کو مالک میں اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے، سلامت رکھے، ان کی پریشانیاں دور ہوں، اللہ تعالیٰ عالم اسلام کی خیر فرمائے، میرے پیارے ہیں ان کے پاکستان کی خیر فرمائے۔ یہ آج راولپنڈی کا ویلوگ ہوگا، انشاءاللہ نیکسٹ ویلوگ جو ہوگا ہمارے گاؤں ہمارے شہر ضلع لودھرا کا ہوگا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔